इबादत के लिए कोई मुल्ला, कोई पीर, कोई इमाम, कोई बड़ा, कोई छोटा, उसका तरीक नहीं चलता। वो तरीक चलता है मोहम्मद मुस्तफा का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए फरमाया या अय्युहन्नास उअबुदू रब्बकुम, ऐ लोगो अपने रब की इबादत करनी है। उअबुदू में बता दिया कि अल्लाह को वाहिद ला शरीक मान के उसकी इबादत करनी है। और तरीक क्या होगा? या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीया, अल्लाह का रसूल मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके तरीक पे इबादत होगी। और दौरे मोहम्मदी में तू तो अपने पीर की बात करता है, तू अपने मुल्ला की बात करता है, तू अपने मजहबी सौदागरों की बात करता है। मैं कहता हूं काबा के रब की कसम, दौरे मोहम्मदी में हजरत मूसा का तरीका, हजरत ईसा का तरीका, हजरत इब्राहिम, हजरत इस्माइल, इन जलीलुल कदर अंबिया के तरीक को इबादत में अपनाने वाला और इनके तरीकों की मखसूस तराइक की पाबंदी करने वाला, वो भी मुर्तद और काफिर है। तेरे मुल्ला की क्या कीमत है? यहां तो ऐलान है लो काना मूसा हय्यन मा बसिया लहू इल्ला इत्तिबाई। फरमाया तुम तौरात की बात करते हो, आज अगर साहिबे तौरात मूसा कलीमुल्लाह वो भी जिंदा होते, क्या होते? शुक्र है ये लल्लड़ साथ नहीं बैठे थे, नहीं तो ये फौरन पढ़ देते अल अंबिया अहयाउन फी कुबूरिहिम युसल्लून। ये वहां नहीं बैठे थे। आपने फरमाया लो काना मूसा हय्या, ऐ लोगों अगर मूसा पैगंबर जमीन के अंदर या ऊपर किसी मकाम पर भी जिंदा होते तो मूसा पैगंबर को भी मोहम्मद मुस्तफा के इत्तिबा के बगैर उनको भी निजात नहीं मिल सकती थी। तुमने मेरे नबी की शान को क्या समझा है? हर पीर, हर मौलवी, हर मुफ्ती, हर बिदत करेगा जी हमारे अकाबिर का तरीका है, कोई बिदत करेगा जी हमारे अकाबिर का मामूल है, अपनी रस्में करेगा हमारे बड़ों का मामूल है। जाए तेरे बड़े, ले जा इनको अपने मकाम पे। हमने बड़ा माना है रब्बुल आलमीन को, अल्लाह अकबर। और अल्लाह अकबर, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस कायनात में बड़ा रहनुमा, बड़ा रहबर, बड़ा मुत्तबा, बड़ा मुता भेजा है तो वो मोहम्मद मुस्तफा को भेजा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वल्लाहु यदउ इला दारिस सलाम, उस राह को पहचानो, वो है मसाला तौहीद और उसकी तशरीह मुहम्मदी, मोहम्मद मुस्तफा की बयान करदा हुदूद, मोहम्मद मुस्तफा का बयान करदा उसवा हसना। लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। यहां पर नुक्ते की बात है, लकद काना लकुम, लकद काना लकुम किसको कहा? अबू बकर सिद्दीक को, फारूक आजम को, उस्मान अली को, और जिनकी जन्नत की सनदें अल्लाह ने उतार दी है उनको खिताब होता है। अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, तुम भी देख लो, लकद काना लकुम, तुमने भी अपनी ऐसी बातें करनी है जिन पे अल्लाह राजी हो, तो मेरे मोहम्मद मुस्तफा के पीछे होके चलना है। जहां अबू बकर, उमर, उस्मान को कहा जाए लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, वहां मेरे पीर, तेरे पीर, मेरा उस्ताद, तेरा उस्ताद, फलाना बडेरा, फलाना मुफ्ती, फलाना हजरत अकदस, फलाना सनत, फलाना फलाना, ये फलाने फलाने चल सकती है? बस यही हमारा कसूर है। हम कहते हैं जब मोहम्मद मुस्तफा को नबी माना है तो अब तरीका मोहम्मद ही चलेगा, किसी पीर फकीर का तरीका नहीं चलेगा। चाहे कोई नेक है या बद है,
یہاں نیک و بد کی بات نہیں، یہاں تو یہ بات آ گئی محمد مصطفیٰ کو نبوت ملنے کے بعد اللہ نے پہلے انبیاء کی شریعتوں کو منسوخ کر دیا۔ تو کن کی بات؟ پہلی کتابوں کو منسوخ کر دیا۔ تو پہلا موڑ ہے اعبد اللہ، عبادت کس کی ہے؟ منتیں کس کی؟ نظر و نیاز کس کی؟ سور و پکار کس کی؟ پھیرے طواف کس کے گھر کے؟ اور کرنے کس طریقے پہ ہیں؟ انی رسول اللہ علیکم جمیعا۔ اب انی رسول اللہ، اب ذرا سمجھنا ہے، وہ رسول مکرم آگے لائے کیا؟ آپ آئے لائے کیا؟ پیغمبر کا وہ طریق کہاں سے ملے گا؟ پیغمبر کریم آئے لائے کیا؟ دو جملے سننے ہیں۔ فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، ہم نے آپ کو پورے کائنات کے لیے باعث رحمت بنایا۔ کیا لفظ میں نے بولا؟ باعث، یہ اصل معنی ہے باعث رحمت۔ حضرت شیخ الہند پہ اللہ کی رحمت ہو، اور شیخ حضرت عبد القادر محدث دہلوی رحمہ اللہ، جنہوں نے سب سے پہلا ترجمہ کیا قرآن کا، تو وہاں پر انہوں نے عجیب جملہ لکھا، نہیں بھیجا ہم نے آپ کو مگر رحمت کر کر جہان والوں کے لیے۔ بہت اچھا معنی کیا، رحمت کر کر، یعنی ہم رحمت کرنا چاہتے تھے اور وہ رحمت دے کر محمد مصطفیٰ کو بھیجا۔ رحمت دے کر کس کو بھیجا؟ بولو، یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، اس کو سمجھو۔ رحمت للعالمین، جہاں سارے مولوی غلط ترجمہ کرتے ہیں، سارے خطیب غلط معنی کرتے ہیں، اللہ ماشاء اللہ۔ رحمت بنا کے نہیں بھیجا، رحمت دے کر بھیجا ہے۔ جہاں آیت کا معنی یہ ہے رحمت دے کر بھیجا ہے۔ اللہ کا پروگرام تھا کہ میں پوری کائنات پہ اپنی رحمت کی بارش کروں، تو اللہ نے محمد مصطفیٰ کو اس بارش کا باعث بنا کر بھیجا۔ اور وہ بارش کیا ہے؟ فرمایا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ، مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ، وہ آئے رحمتاً، رحمتیں لے کے آئے۔ اور وہ رحمت کیا تھی؟ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ، محمد مصطفیٰ جو رحمت لے کے آئے، اس رحمت کا نام ہے قرآن۔ اور جہاں پر بھی کیا فرمایا؟ یا ایھا الناس، کیا ہے؟ یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم۔ دیکھو، یا ایھا الناس، تیسرا آ گیا یا ایھا الناس۔ یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور۔ پھر اے کائنات والو، پیغمبر آئے، وہ بھی کہتے ہیں، وہاں پر بھی فرمایا یا ایھا الناس، اپنی دعوت ذکر کی، یا ایھا الناس، پیغمبر جس رحمت کو لے کے آئے، فرمایا یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، آ گئی تمہارے پاس موعظہ، واز والی کتاب، نصیحت والی کتاب تمہارے رب کی طرف سے۔ اور یہ کتاب ایسی ہے شفاء لما فی الصدور، یہ اندر کی بیماریوں کا علاج کرتی ہے۔ یہ ایسا نسخہ آیا، شرک والی کینسر، بدعت والا کوڑ، اور دل کے اندر حسد، بغض، بدعت، شرک، غیر اللہ کی تعظیمیں، ان کو نکالنے کے لیے، شکوک و شبہات کی اندھیری نگریوں کو نکالنے کے لیے، دل کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے یہ قرآن آیا۔